बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शुक्रिया आप हमारी दावत पर तशरीफ़ लाए और मौका दिया कि हम आपके तवस्सुत से अपने इस हसास मसले पर गुफ्तगू करें और हुक्मरानों तक पहुँच सके और पाकिस्तान के अवाम तक पहुँच सके। जैसा कि आप जानते हैं कि काफ़ी अरसा हो गया हुआ है ज़ियारत इमाम हुसैन और ज़ायरीन इमाम हुसैन के हवाले से बहुत ज़्यादा नेगेटिव प्रोपेगेंडा किया जाता रहा है। कहा गया कि 40,000 ज़ायरीन इराक में जाकर गुम हो गए, मिस हो गए, जो बिल्कुल झूठ था। बड़ी हेडिंग के साथ, हेडलाइन के साथ ये स्टोरी छपी, टीवी पर भी आई और उसके बाद वजीर अहमद भी मूर ने कहा जी वो गलती हो गई है, लेकिन वो कहीं शायद हाईलाइट नहीं हुई वो बात। ज़ायरीन को बदनाम करना ये बाकायदा पिछले साल भी हुआ था, उस वक्त भी यही बात हुई थी वज़ीर मज़हबी उमूर की तरफ से कि वज़ारत मज़हबी उमूर की तरफ से, फिर उसको उन्होंने कहा जी कि गलती होगी। बाकायदा एक प्लान और मंसूबे के तहत ज़ायरीन के इस सफ़र को, जो हमारी इबादत है, करबला मुअल्ला जाना, अहले बैत अलैहिस्सलाम के जो मज़ारात की ज़ियारत करना बहुत अहम है हमारे लिए, और इसको बदनाम करने की कोशिश की गई। शायद इसके लिए ज़रिए ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती है, लोगों के वीज़े लगते हैं बाकायदा, वो वीज़ों के बाद जाते हैं और फिर इनके पासपोर्ट ले लिए जाते हैं एयरपोर्ट के ऊपर और बॉर्डर्स के ऊपर, जो दुनिया के किसी मुल्क के साथ नहीं होता। ये हमारी तौहीन करवाने में हमारी हुकूमतों का बाकायदा इसका हिस्सा है। इसके अंदर अफगानिस्तान से लेकर दुनिया के किसी कमज़ोर मुल्क के जो ज़ायरीन होते हैं किसी का पासपोर्ट नहीं लेते। हमारे ज़ायरीन के पासपोर्ट एयरपोर्ट पर रख लेते हैं, बॉर्डर पर रख लेते हैं, और फिर जब वापस आते हैं कितनी मुश्किल होती है, कितने लोगों के पासपोर्ट गुम हो जाते हैं। लेकिन हमारी हुकूमत ये काम नहीं किए। अभी मुहर्रम से पहले या मुहर्रम के अयाम में ही एक मीटिंग हुई ईरान के अंदर, पाकिस्तान के वज़ीर दाखिला के, इराक के वज़ीर दाखिला और इसी तरह से ईरान के वज़ीर दाखिला। बज़ाहिर ये ज़ाहिर किया गया बड़ी अच्छी मीटिंग हुई और हम भी खुश हो गए कि ज़ायरीन की मुश्किलात में कमी आएगी, ज़ायरीन के मसाइल हल होंगे, ज़ायरीन की इंसानी इज्जत और करामत का अब ख्याल रखा जाएगा, बेहतर से बेहतर तौर पर फैसिलिटेट किया जाएगा। और उसके बाद लोगों ने अरबईन के लिए तैयारी करना शुरू कर दी ज़ियारत के हवाले से कि अल्हम्दुलिल्लाह इस दफ़ा बेहतर सूरत हाल होगी, और जोश बलबला बढ़ गया। लोगों ने पैसे दे दिए, सालारों को दे दिए। उन्होंने इराक के अंदर वीज़े के लिए जो वहाँ पर भी फीस होती है, जो कंपनी फीस देती है वीज़ा इजरा करने की, तकरीबन एक बंदे के $90 कम से कम। फिर वहाँ होटल की बुकिंग करनी होती है, ये काम भी शुरू हो गए। जो होटल की बुकिंग लेट हो जाए तो और महंगा हो जाता है। वहाँ पर होटलों की बुकिंग शुरू हो गई, यहाँ गाड़ियों की तैयारी शुरू हो गई। जिन्होंने कहा जी मॉडल की गाड़ी जा सकती है, कार्नेट बनाए, सारा काम शुरू हो गया। लोगों ने पैसे भी दे दिए, देना शुरू हो गए। यह अचानक खबर चली कि इस साल जमीनी रास्ते से ज़ायरीन नहीं जाएंगे, रास्ते बॉर्डर बंद कर दिए गए, और ऐलान करने के बाद हुकूमत गायब हो गई। हमने बड़ी कोशिश की राब्ता करें, पूछे भाई ये क्या हो गया अचानक। अरबों रुपए का जो जमीनी लोग सफर पे जाते हैं, ये इंतहाई मुतवस्सित दर्जे से नीचे के लोग होते हैं, गरीब लोग भी होते हैं बहुत ज्यादा। ये पता नहीं कितना अरसा पैसे जमा करते हैं और सफर के लिए जाना चाहते हैं। सफर इश्क हमारी इबादत है। हमारे आइम्मा ने ताकीद की है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हरम की ज़ियारत के लिए करबला जाने की। हमारी इबादत है, हमारे ईमान की निशानी है। हुकूमत की क्या जिम्मेदारी है कि जितने भी हुसैनी ज़ियारत के लिए जाते हैं इनको फैसिलिटेट करे, इनकी बात सुने। लेकिन गायब हो गई अचानक, और अरबों का नुकसान हुआ इन गरीब लोगों का। अगर ना जा सके तो नुकसान होगा, लिहाजा इनसे बात करो। कोई गायब हो गया जी, कोई कहता है जी कि मैं 7 अगस्त के बाद अवेलेबल हूं, पहले हुई नहीं, पाकिस्तान से बाहर चले गए। आप मुझे बतलाएं कि एक साल में तकरीबन 1 मिलियन से ज्यादा ज़ायरीन बाई रोड बलूचिस्तान के रास्ते ईरान और वहां से ज़ियारतों में जाते हैं। इससे मुल्क का नुकसान होता है या फायदा होता है? हतमन बलूचिस्तान का फायदा होता है, वहां के अवाम का फायदा होता है और पाकिस्तान का फायदा होता है। इंटीग्रेशन बढ़ती है, पाकिस्तान लगता है कि इंटैक्ट है, एक सूबे के लोग दूसरे सूबे में जाते हैं और इससे दुनिया में जो मैसेज जाता है कि पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है, पाकिस्तान एक ऐसा मुल्क है जहां पर लोग सफर कर सकते हैं और करते हैं। जब हम ज़ियारत के लिए तैयार हैं जाने के लिए, कोई मुतबादिल नहीं दिया,
بھائی اس کا وے آؤٹ نکالیں جی. ہم آپ کے لیے سستی فلائٹس چلائیں گے. عام طور پر $250 سے $300 تک ٹکٹ کی عام دنوں میں جو ہے وہ مل جاتی ہے ٹکٹ, آدمی چلا جاتا ہے. وہی ٹکٹ جو عام دنوں میں $200-300 تک آ جاتی ہے وہ $650-700 تک چلے گی. آپ یہ کرتے کہ جو حکومت ٹیکس لیتی ہے کہتے ہم ٹیکس نہیں لیں گے, آپ ان زائرین کو بائی ایئر لے جائیں اور فلائٹ چلا دیں. فیریز چلائی جا سکتی ہیں بائی شپ. لوگ پلاننگ کریں نا, آپ کوئی پہلی بار تو نہیں جا رہے ہیں نا, مشکلات تو پیش آتی رہتی ہے تھوڑی بہت. آپ متبادل راستے میں دیتے, کوئی متبادل راستہ نہیں دیا گیا, کوئی ریلیف دینے کی بات نہیں کی گئی. آپ یہ بھی کر سکتے تھے کہ بات کرتے عراق کے اندر بھی ان کے جو ویزے ہیں یہ ان کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے زیارت کے. ایران کے ساتھ بات کرتے ویزوں کو ایکسٹینڈ کر دیا جائے, مسئلہ نہیں ہے. 15 دن کا ویزا آپ مہینے کا کر دیں, 2 مہینے کا کر دیں. لیکن دوستو ہوا یہ کہ یہ بین لگانے کے بعد یہ لوگ غائب ہو گئے, کہاں ہے پتہ نہیں ہے. زیارت امام حسین کی جانا یہ ہماری مذہبی عبادت ہے اور اس کو فیسیلیٹیٹ کرنا حکومت کی ڈیوٹی ہے, اور ہم اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, ہم جائیں گے. یہ بہانے بنانا کہ راستے بند ہیں, آپ دیکھیں ان کی صورتحال. وہ لوگ جو ابھی رمضان پہنچے ہوئے, جو اسٹوڈنٹ جن کے پاس وہاں کے ریزیڈنٹ ویزے ہیں اور تفتان پہنچے ہوئے, آج 10-12 دن سے وہاں بیٹھے ہوئے, 15 دن سے ان کو نہیں جانے دیا جا رہا, جو وہاں پہنچ گئے ہوئے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے لیے سیکورٹی مسئلہ نہیں ہے. آپ نے ہمارے لیے کربلا جانے کا جو آسان راستہ تھا, کم خرچے پر ہوتا تھا, وہ راستہ بند کر رہے ہیں آپ ہمارے لیے. واللہ جو اسٹوڈنٹ وہاں پہنچے ہوئے ہیں اپنی بیوی بچوں کے ساتھ, تفتان بارڈر پر بھی اور رمضان بارڈر پر بھی, انہیں کیوں نہیں جانے دے رہے؟ آپ نے کیوں بارڈر بند کیا ہوا ہے؟ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ کسی طرح بھی نہیں چاہتے کہ ہم زمینی راستوں سے زیارت کو جائیں. کل پھر بائیر اتنے مہنگے ہو جائیں گے کوئی جا ہی نہیں سکے گا, بہت کم لوگ جائیں گے. آپ ہمیں اس دینی اور الہی اور فریضے سے اور عبادت سے محروم کرنا چاہتے ہیں. اس لیے ہم نے اعلان کیا ہے کہ ہم یہاں سے جائیں گے, ہم جائیں گے رمضان کی طرح. یہ ہمارا حق ہے, ہمارا آئینی اور قانونی حق بھی ہے, ہمارا مذہبی حق بھی ہے. ہم اپنی عبادت کرنا چاہتے ہیں, ہمیں کیوں روکنا چاہتے ہیں؟ آپ کی ڈیوٹی ہے فیسیلیٹیٹ کریں اور کیا اسے کہتے ہیں کہ ہمارے لوگوں کے لیے ان مشکلات کو کم سے کم کریں. آپ یقین کریں افغانستان کا راستہ بھی کھولا جا سکتا تھا. افغانستان کے راستے سے بھی لوگ جو جی بی کے لوگ ہیں, کے پی کے لوگ ہیں, سینٹرل پنجاب اور شمالی پنجاب کے لوگ ہیں, یہ بلوچستان کے کیا اسے کوئٹہ سے بھی افغانستان کے راستے سے بھی جا سکتے ہیں. وہاں سے بہت نزدیک ہے مشہد مقدس. یعنی کہیں کوئی بات ہی نہیں کی انہوں نے. کروڑوں اہل تشیع, پھر ہمارے اہل سنت بھائی بھی زیارتوں کے لیے جاتے ہیں, غیر مسلم بھی جاتے ہیں زیارتوں کے لیے. انہوں نے پرواہ نہیں کی ہے. اس قابل ہی نہیں سمجھا کہ بات کریں گے, یہ لوگ شور کریں گے, پریشان ہوں گے, انہیں تکلیف پہنچے گی, ان کو پرواہ نہیں ہے. کیا حکومتیں ایسے ہوتی ہیں؟ حکومتیں بنتی اس لیے کہ عوام کے حقوق کا تحفظ کریں, ان کی جان مال کی حفاظت کریں اور ان کو فیسیلیٹیٹ کریں, اپنی عبادات اپنی ذمہ داریوں کو انجام دے سکے وہ. لہذا ہمارا یہ مطالبہ ہے, ہم نے جانا ہے, راستے کو سیکیور کریں, ہمیں کیا اسے کہتے ہیں کہ آپ سیکورٹی دیں, باقی ہم نے جانا ہے. ہمارے چھٹے امام سے علیہ السلام سے پوچھا گیا, چھٹے امام علیہ السلام سے پوچھا گیا کہ ہم جب جاتے ہیں, آپ کو پتہ ہے بنو امیہ اور بنو عباس بھی زیارتوں پر جانے کے لیے رکاوٹیں ڈالتے تھے. یہ حکومتیں نہیں چاہتی تھی کہ لوگ کربلا جائیں, باقاعدہ حتیٰ یہاں تک کہ غیر انسانی شرائط کے اپنے ہاتھ کٹوا لو, اپنے پاؤں کٹوا لو, اپنے بچہ دے دو, جان ایک قربانی دے دو. لوگ ہر قسم کی قربانی دے کے کربلا جاتے تھے. امام سے پوچھا گیا کہ ہمارے لیے راستے میں رکاوٹیں ہوتی ہیں, مشکلات ہیں, تھریٹس ہیں, حکومتوں کی سختیاں ہیں, کیا کریں؟ کہا جاؤ جاؤ کربلا محلہ, جاؤ مولا حسین کے پاس, ہم جائیں گے. اب آج مذاکرات ہوئے ہیں کراچی میں, گورنر صاحب نے مذاکرات کیے ہیں, اور اسلام آباد میں جو وزیر مملکت امور داخلہ ہیں طلال چودھری صاحب ہیں, انہوں نے مذاکرات کیے ہیں. ہم نے ان کو اپنی ڈیمانڈ بتا دی ہے. ہمارا مقصد یہ کہ زائرین زیارت کرنے جائیں. یہ کوئی سیاسی سفر نہیں ہے, یہ کسی سیاسی مذہبی جماعت کا مسئلہ نہیں ہے,
میں آپ کے ساتھ اگرچہ میں جماعت کا ہوں، میں آپ کے ساتھ جو بات کر رہا ہوں ایک کامن پاکستانی اہل تشیع ہونے کے ناطے سے اور ایک امام حسین علیہ السلام سے عشق رکھنے والے کے ناطے سے کر رہا ہوں۔ ہم نے پہلے بھی ان کو کہا تھا مذاکرات آپ کریں، جس سے مرضی کر لیں، ایکس وائی زیڈ سے مسئلہ حل کریں، آپ بات چیت کر لیں، مسئلہ حل کریں۔ ہمارے لیے مہم نہیں ہے کہ ہم ہمارے ساتھ آپ بات کریں، کسی سے بات کر لیں۔ یہاں کراچی میں بڑی بڑی شخصیات ہیں، ان سے بات کر لیں، اسلام آباد میں شخصیات ہیں، لاہور میں، ان سے بات کر لیں۔ مہم یہ ہے کہ زائرین کا یہ مسئلہ حل کر دیں۔ اگر آپ یہ مسئلہ نہ کھڑا کرتے ہم نہ بولتے، ہم نہ آتے۔ آپ یہ سمجھتے کہ ان کی حمایت کرنے والے کوئی نہیں، ان کی ترجمانی کرنے والا کوئی نہیں، ان کی فریاد بلند کرنے والا کوئی نہیں، ایسا ہرگز نہیں ہے، ہم سارے ایک ہیں۔ لہذا مذاکرات ہوئے ہیں۔ اب گورنر صاحب نے بھی کہا کہ ہمیں تھوڑی دیر ٹائم دے دیں، وقت دے دیں، 1.5-2 گھنٹے۔ نے کہا کہ ہم نے آج نکلنا ہے۔ اسلام آباد میں بھی بات چیت ہوئی ہے، انہیں بھی اپنے مطالبات دے دیے گئے۔ ہمارا مقصد کیا ہے؟ ہمارے زائرین زیارت کرنے جائیں، انہیں کربلا پہنچائیں، یہ جائیں، یہ ہمارا مقصد ہے، ٹھیک ہے؟ اب آپ جیسے پہنچا سکتے ہیں، انہیں جہازوں میں پہنچائیں کیونکہ وقت کم رہ گیا، انہیں زمینی راستوں سے پہنچائیں، جس طرح سے ہمارے زائرین مطمئن ہوں۔ ہم یہ چاہتے ہیں ایسے ہونا چاہیے، اور اب دیکھیں گے وہ کیا کرتے ہیں۔ بہرحال اگر آپ چاہیں گے تو میں مطالبات کی تفصیل بھی بیان کر دوں گا۔ شکریہ۔ حضور یہ فرمائیے کہ آپ کو کیا لگا گورنر صاحب کے جواب سے، یا جو اسلام آباد میں مذاکرات ہوئے، کہ ان کی نیت کیا ہے؟ کیا سمجھ سکیں کہ اجازت ملے گی یا محض آپ کو احتجاج کرتے ہوئے یہاں سے؟ دیکھیں بھائی، ہمیں اجازت دے نہ دے، ہم نے جانا ہے۔ 1 سال لگ جائے جانا ہے، یہ سمجھیں کہ ہم چھوڑ کے چلے جائیں گے، نہیں، 1 سال لگ جائے ہم نے جانا ہے۔ ہم نکل رہے ہیں گھر سے۔ یہ کوئی سمجھا کہ ہمیں کوئی وہ ڈیلے کرتا ہے کہ ڈیلے کل جب ہم نکل جائیں گے، بات پھر راستے میں کرتے رہے ہمارے ساتھ، ٹھیک ہے نا؟ ہم نے جانا ہے، ہم نے امام حسین علیہ السلام کے حرم کی زیارت کو جانا ہے، ٹھیک ہے نا؟ ہم کوئی بتائیں، کوئی غیر آئینی کام ہے، کوئی غیر قانونی کام ہے، کوئی غیر شرعی کام ہے، کوئی ڈرگ ٹریفکنگ ہے، کوئی ہیروئن کی سمگلنگ ہے، کوئی ہیومن ٹریفکنگ ہے، کیا ہے یہ ہمارا آئینی حق ہے، قانونی حق ہے۔ ہمیں نہ جانے دینا، روکنا، یہ ڈسکریمنیشن ہے، ہمارے مذہبی حقوق پر اور ہمارے بنیادی انسانی حقوق پر ایک حملہ ہے۔ ہم جائیں گے۔ ہم نے جو مطالبات دیے ہیں ان کو، وہ یہی ہیں کہ سستی فلائٹ چلائے، اور اسی طرح سے جو لوگ پہنچے ہوئے ہیں، کراچی پہنچے ہوئے ہیں، جو تفتان پہنچے ہوئے ہیں، ان کو وہاں سے جانے دیں۔ جن کے ویزوں میں ڈیلے ہے، اگر نہ پہنچ سکے تو ان کو فلائٹس پہ پہنچائیں۔ بالآخر یہ ہمارے راستے ہیں، راستے کھولیں، اور یہ بھی یقین دہانی کریں کہ آئندہ یہ راستے بند کرنے کا اعلان کبھی نہیں کریں گے، ہم جا ہی نہیں سکتے، ٹھیک ہے؟ باقی ہمارے جو پاسپورٹ زائرین کے لیے جاتے ہیں، اس حوالے سے بھی اقدام کریں کہ وہاں پر بارڈر پر توہین ہماری کرتے ہیں۔ اس طرح کی چیزیں ہیں جو ہم نے ان کو دی ہیں۔ جن کے ویزے لگے ہوئے ہیں ان کو جانے دیں۔ اسی طرح سے کہہ رہے ہیں نک رکھیں، پکڑیے، میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ جو وزیر داخلہ کو ہم نے وہاں پر دیے ہیں، پہلے بھی دیے تھے، مشترکہ تھے، شیعہ علماء کونسل اور ہم صاحب نے مل کے دیے تھے، ان میں یہ ہیں، کچھ ادھر لکھے ہیں، کچھ ادھر ہیں۔ وہ بھی یہ جو ہے تفتان بارڈر پر یا رمضان بارڈر پر جو لوگ موجود ہیں ان کو وہاں سے جانے دیں، اب ان کو نہ روکیں وہاں سے۔ کراچی میں موجود لوگ جو انتظار میں بیٹھے ہوئے ہیں ان کو یا رمضان کے ذریعے وہاں جانے دیا جائے یا ان کو فیری سروس دی جائے۔ تو فیری سروس ہے نہیں ہے، اور جو لوگ رمضان بارڈر پر وہ ہم نے جانا ہے، رمضان جانا ہے، فیری سروس تو ہو ہی نہیں سکتی ہے، بعد والوں کے لیے کریں، یہ سستی فلائٹ چلائیں اور اس کے ذریعے لوگوں کو لے کے جائیں۔ جن زائرین کے ویزے لگے ہوئے ہیں اور ڈیلے ہو رہا ہے ان کے لیے ویزے ایکسٹینشن کے بھی کام کیجیے تاکہ ان کے ویزے ایکسٹینڈ ہو جائیں، یہ ویزے ضائع نہ ہو جائیں۔
कोयटा में जो ज़ायरीन मौजूद है बैठे हुए इंतजार में, उनको तफ्तान के जरिए भेजा जाए और इस तरह की चीज़ें टोटल ज़ायरीन को किसी न किसी तरह बॉर्डर भेजा जाए। और ये जो उन्होंने कहा है कि रास्ते बंद कर देंगे और कोई जा नहीं सकेगा, हम ये कबूल नहीं करते, हम इसको तोड़ेंगे। अभी लोग जा रहे हैं, आ जा रहे हैं लोग कैसे तफ्तान पहुंच गए हैं ईरान जाने के लिए, लोग कैसे रमजान पहुंच गए जाने के लिए, गाड़ियों कारों में चले गए, वहां पहुंच गए। ये बहाने हैं मेरे भाई। आप हुकूमत से हमारा मुतालबा ये सिक्योरिटी दे, इनकी जिम्मेदारी है और हम जाएंगे। हमें क्यों रोकते हैं जाने से? हमारा हक है ये, इनका काम क्या है? सिक्योरिटी देना। सिक्योरिटी नहीं है, आशूर का जुलूस बंद कर दो। सिक्योरिटी नहीं है, अरबईन का जुलूस बंद कर दो। सिक्योरिटी नहीं है, मजलिस बंद कर दो। हमें हमारे आशूर के जुलूस पर हमले नहीं हुए, अरबईन के जुलूस पर हमले नहीं हुए, हमारी मसाजिद के अंदर हमले नहीं हुए, नमाज पढ़ना छोड़ दें। ये अगर सिलसिला शुरू हो जाए, सिक्योरिटी नहीं है, ये छोड़ दो, ये छोड़ दो, ये छोड़ दो, फिर बात कहाँ खत्म होगी? मुझे आप बताएं। गवर्नर साहब ने क्या डेडलाइन दी है आपको कि कब तक? उन्होंने कहा 1.5-2 घंटे के अंदर आपको जवाब देते हैं। मशावरत करके बताते हैं जहाँ उन्होंने करनी है। अभी कुछ मैं से चला रहा हूँ, अभी कुछ खबरें आ रही हैं तो काफी सिंध हुकूमत की तरफ से, इस्लामिया की तरफ से उन काफिलों को मुख्तलिफ मकामात पर रोका जा रहा है, उनके लिए क्या पैगाम है सर? ये गैर कानूनी गैर आईनी काम है, उनको आने दे, जाने दे, हम जी कहते हैं। ये सिलसिला इधर आना चाहते हैं कारवां, जी आना चाहिए, आने देना चाहिए। ये गलत कर रहे हैं, इनको नहीं करना चाहिए। सिंध की हुकूमत अवाम के साथ लड़ के जीत जाएगी, अवाम के हक पर डाका डाल के जीत जाएगी, इनको नहीं करना चाहिए। वैसे तो बड़े अवामी बनते हैं, जमहूरी बनते हैं, मौलाई बनते हैं, और अमल देखे कैसा है इनका। अगर रोक रहे हैं तो गलत कर रहे हैं। अरबईन है, ये एक इकोनॉमिक इंटरेस्ट भी है, माश और मीशत। अच्छा हज़रत, इसमें जो ये वीज़ा मिला है, एक्टिविटी है, एक इकोनॉमिक एक्टिविटी है जो प्रोसीड होती है, और एक बहुत बड़ा जब नफीर होता है। तो ये जो इकोनॉमिक एक्टिविटी और कॉन्फ्लिक्टिंग इंटरेस्ट है, इनकी तरफ आपने इशारा किया है अपनी कॉन्वर्सेशन के अंदर गवर्नर के साथ या फेडरल गवर्नमेंट के साथ? जो फॉर एग्जाम्पल बाज़ प्राइवेट कंपनीज हैं जो कि फ्लाइट्स की जिम्मेदार हैं, डायरेक्ट बेनिफिशियरी होंगी इस बैन? देखिए, आपकी बात दुरुस्त है, बिल्कुल सही है कि अब टिकट पता है कितना महंगा हो गया है, 2-3 गुना महंगा हो गया है। तो ये लोग तो टिकट खरीद ही नहीं सकते, ये गरीब लोग हैं ना, तो बाई रोड ही जाना होता है। इनमें से बहुत कम लोग होंगे जिनके पास पैसे होंगे बाई टिकट ले और आए जाए वहां से ना, ऐसा नहीं है। लिहाजा वो जैसे भी कुछ सोचता है, जो तो करता है, वो गलत है। ये लोग अक्सरियत तो बाहर जा ही नहीं सकते, नहीं इनके पास पैसे और वसाइल। बाहर टिकट से जितना बाहर का टिकट होता है उतने में ये आ जा सकते हैं, और वहाँ की जरूरतें भी सारी उससे कम में चले जाते हैं, आ जाते हैं, जरूरतें पूरी हो जाती हैं इनकी। तो बड़ा मुश्किल सफर होता है, 22 दिन का बसों में सफर, कोई आसान सफर नहीं है। लेकिन सारा ये इश्क इमाम हुसैन की वजह से बर्दाश्त करते हैं मुश्किलात, और वहाँ जाते आते हैं। ये मेरे ख्याल में ना हुकूमत को सोचना चाहिए कि इस तरह के काम करने से उनकी पॉपुलरिटी में इजाफा होगा, इज्जत बढ़ेगी इनकी, ये लोग और इनसे नफरत करेंगे। आप ये जो अभी बता रहे थे कि जो इराक, ईरान और पाकिस्तान के वज़ारत दाखिला का आपस में जो वज़राए दाखिला बता रहे हैं, तो उसमें ये बताइए कि उसके बारे में आपको उन्होंने एतमाद में मुशावरत नहीं, कुछ नहीं दिया, कुछ नहीं बताया हमें भाई। यही खबर चली थी जी बड़ा ज़ायरीन का हो जाएगा, बड़ी फैसिलिटेशन होगी, ज़ायरीन के लिए आसानियां होंगी, ये अखबारी जो खबर आई थी। बाकी किसी वीजा इराक के लगे हैं, ज़ायरीन के या ईरान के, दोनों के लगे हुए? देखिए, इराक के लगे हुए हैं, बाज़ के ईरान के लगे हैं, बाज़ के ईरान के नहीं लगे हुए हैं, वो इन्होंने रोक दिया हुआ है ना। तो इसलिए ये चीजें, ईरान के वीजे भी लगने चाहिए, अप्रूवल आई हुई है लोगों की, उनके वीजे लगने चाहिए, और हुकूमत को नहीं चाहिए कि ईरान के वीजे रुकवाए, आसानियां पैदा करे। हम चाहते हैं कि ज़ायरीन का मसला हल करें, बताएं कि जी आप जाने देंगे और जाएंगे, ठीक है, 20 के बाद 22 को पहुंच जाए, 23 को पहुंच जाए, जो लेकिन अभी से रुकावटें खत्म करना शुरू कर दे, रास्ते में रोके ना, इनके लिए फैसिलिटेशन करें।